बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। आज ना बात करेंगे कि जो पाकिस्तान में आज अदलिया का निज़ाम जिस तरह नंगा हुआ और जो तमाम तर इंसाफ की धज्जियाँ उड़ती हुई आज देखी गई, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आज जिस दहाने पे पाकिस्तान आया हुआ है और मुआशी और सियासी सूरत हाल जिस कदर पाकिस्तान की कमज़ोर है, उसमें अदलिया का कितना किरदार है। और जिस तरह अदालतें जो फ़ैसले कर रही हैं, क्या वो फ़ैसले आइन और कानून के मुताबिक हैं या फिर वो किसी की मर्ज़ी मंशा पूरी करने के लिए अदालतों का इस्तेमाल किया जाता है हमेशा से। ये आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आपकी राय इसके बारे में क्या है। अब सबसे पहले बात करते हैं हम केसेस पे, बाद में बात करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट में ख़त व किताबत का सिलसिला जारी है। और फ़ाइज़ ईसा साहब जब चीफ़ जस्टिस नहीं थे तब भी इनको बड़ा शौक़ था ख़त डालने का बार बार। तो अभी भी सुप्रीम कोर्ट में जो है वो सिर्फ इख्तलाफात की गूंज है या ये जो ख़त चल रहे हैं एक दूसरे के नाम, उनकी गूंज चल रही है। आज जनाब जो जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी साहब हैं, उन्होंने एक खुला ख़त लिखा है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम और सुप्रीम कोर्ट के नाम कि वो अपने ख़त में ये लिखते हैं कि चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने साबिक चीफ़ जस्टिस को मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए खतूत लिखे। मतलब उमर अताब बंदयाल साहब को भी जो है वो फ़ाइज़ ईसा साहब की जानिब से और सरदार तारिक मसूद साहब की जानिब से ख़त लिखे गए थे कि वो मुज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। मैं पाकिस्तान की सियासी अशराफिया के हाथों खेलने से इनकार पर इसके नताइज भुगत रहा हूँ। आज उन्होंने वो जो मैं आपको कहता था ना कि कुछ केसेस इस तरह के जिन पर एतराज़ उठाया था और सो मोटो लेने का भी इन्होंने कहा था कि इंतखाबात होने चाहिए KPK की असम्बली में और पंजाब की असम्बली में, और चीफ़ जस्टिस उमर अताब बंदयाल को जो है वो इस पर सो मोटो लेना चाहिए, उस चीज़ की सज़ा दी जा रही है। तो उन्होंने इस ख़त में जो है वो उस चीज़ का भी जिक्र कर दिया कि शराफिया के हाथों खेलने से इनकार पर इसके नताइज भुगत रहा हूँ। मैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जाली कार्रवाई का आखिर तक मुकाबला करूँगा। ये मेरी ज़ात का नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट के वक़ार का मामला है। जस्टिस एजाज़ुल एहसन का रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को लिखा गया ख़त ज़ाहिर करता है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून की कैसे खिलाफ वर्जी की जा रही है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस मौका पर यह बेंच तश्कील क्यों दिया, इसका फ़ैसला आप जज साहबान खुद करें। ये ख़त का मतन था उनके। और इसके साथ साथ एक और ख़त जो एजाज़ुल एहसन साहब का लिखा गया था चीफ़ जस्टिस साहब को कि जनाब उनकी मर्ज़ी के बगैर जो है वो मीटिंग के मिनट्स जारी किए गए, उनके सिग्नेचर्स के बगैर जो है वो मीटिंग के मिनट्स जारी किए गए और कुछ बेंचेस की तश्कील पर उन्होंने जो है वो खदशात का इजहार किया था। ये एजाज़ुल एहसन साहब ने भी ये ख़त लिखा था। आज उसका जवाब भी ख़त का दे दिया चीफ जस्टिस साहब ने, और उनका ये बड़ा जो पसंदीदा मशगल है कि वो ख़त का जवाब ख़त में दें। तो उन्होंने आज यही कहा कि जनाब मुझे अफसोस हुआ है कि आपने जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने ये ख़त लिखा है, तो मैं इस पर अफसोस का इजहार करता हूँ। और उसके साथ साथ उन्होंने थोड़ा सा डिग्रेड करने की कोशिश की अपने उस ख़त में। काजी साहब ने एजाज़ुल एहसन को भी जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब का साथ देने की सज़ा जिस तरह मुज़ाहिर अली नकवी साहब को काजी साहब की जानिब से दी जा रही है, वैसे ही अब एजाज़ुल एहसन साहब की बारी है। और अपने ख़त में उनका ये लिखना कि जनाब आप 4.5 दिन की तनख्वाह लेते हैं, हम 6 दिन की तनख्वाह लेते हैं, और हमने आपसे इंटरकॉम पर रब्ता किया था लेकिन आप जुम्मे के दिन जो है वो जा चुके हैं। हालांकि जुम्मे के दिन अगर सुप्रीम कोर्ट का कंडक्ट देखा जाए तो उसमें ये लिखा गया कि वो 12 बजे तक जो है वो सुप्रीम कोर्ट का वक्त है जुम्मे वाले दिन। और काजी साहब जो है वो उनको ताने दे रहे हैं इस चीज़ के। हालांकि ये काजी साहब खुद जब चीफ जस्टिस नहीं थे और उमर अताब बंदयाल साहब का जब दौर था तो ये चैम्बर में कार्रवाई करते होते थे, ये बेंचेस का हिस्सा नहीं होते थे। तो क्या तब आपको चैम्बर में कार्रवाई करने की तनख्वाहें मिलती थी? आप तो तब किसी बेंच में भी नहीं बैठते थे। तो काजी साहब हमेशा से जो है वो अब भी वही काम कर रहे हैं सारे जो उनको नहीं करने चाहिए। मतलब आप सियासी तौर पर सुप्रीम कोर्ट का इस्तेमाल ना करें, और अब जो बाकी जजेस हैं उनका भी उतना ही एहतराम है जितना आपका एहतराम है, तो उनको साथ लेकर आपको चलना चाहिए। और ना कि आप जो है वो इंसाफ के लिए, अगर एक जज आपकी अदालत में इंसाफ के लिए बार बार उसको ख़त लिखना पड़ रहा है और आपकी अपनी अदालत में इतने इख्तलाफ हैं, तो आपने लोगों को क्या इंसाफ देना है। अब जनाब बात करते हैं कि जो आज इंसाफ का एक आलमी रिकॉर्ड कायम किया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, और नवाज शरीफ साहब को अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में भी बाइज़्ज़त बरी कर दिया गया है। जब अल-अज़ीज़िया रेफरेंस की जो पिछली समाअत हुई थी उसमें यही कहा गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, और चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने यही कहा था कि जनाब मेरिट पे फ़ैसला किया जाएगा। तो अगर फ़ैसला यही करना था और यही तमाम तर जो ये
بریت ہوگی ان کی، جس طرح فلیگ شپ ریفرنس میں ہوئی اور ایون فیلڈ میں ہوئی، تو العزیزیہ میں بھی تمام قوم جانتی تھی کہ آپ نے کیا فیصلہ کرنا، تو پھر آپ نے کیوں ٹائم ضائع کیا اپنا بھی، قوم کا بھی، نواز شریف کا بھی، اگر انصاف یہی دینا ہے۔ اوپر سے جو آج سماعت ہوئی اور فیصلہ سنایا گیا اور اس پر جو ریمارکس دیے گئے، تو آپ نے تو نواز شریف صاحب کو کلین چٹ دی، آپ نے کہا کہ جناب مفروضوں کی بنیاد پر تو یہ تمام تر معاملات نہیں دیکھے جا سکتے کیونکہ کرپٹ ہے یا کرپٹ پریکٹسز میں شامل ہے اور اس نے پیسے کمائے ہیں، اور جو سٹار گواہ تھے اس کیس کے واجد ضیاء صاحب، وہ بھی کہہ چکے ہیں کہ اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی کرپشن کی ہے، اور نواز شریف کو جو ہے وہ ان کے والد کا ایک کاروبار تھا، پہلے ہی تو یہ کرپشن سے پیسے نہیں بنائے گئے، انہوں نے وہ کاروبار سے پیسے بنائے ہیں۔ تو آپ نے آج نواز شریف صاحب کو جس طرح ایک ورلڈ ریکارڈ قائم کیا ہے اتنا تیز ترین انصاف دے کر، آپ کو اس پر مبارکباد ہی دے سکتے ہیں اور تو کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن سوال یہاں پہ یہ کھڑا ہوتا ہے کہ ان عدالتوں سے کوئی کیوں نہیں پوچھتا کہ اگر اسی کیس میں نواز شریف صاحب کو 7 سال کی قید سنائی گئی تھی اور 10 سال کے لیے ان کی نااہلی کی گئی تھی، تو اگر یہ کیس اتنا کمزور تھا کہ آپ نے اس کو اتنی جلدی سے سنا اور فوراً سے اس کا فیصلہ بھی دیا اور بری بھی کر دیا تینوں کیسز میں، تو وہ جج صاحبان جو یہ فیصلہ سنا کے گئے تھے، جنہوں نے اتنا بڑا بلنڈر کیا جس کا جناب کو نواز شریف کے پورے قوم کو جو ہے وہ خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے، تو ان ججز کے خلاف کیا کارروائی ہوگی کہ جو آتے ہیں اور اگر وہ اس وقت کی کے لوگوں کی منشا کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں اور آپ کے لوگوں کی منشا کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں، اور نواز شریف صاحب خود کہا کرتے تھے یہ بات کہ جناب یہ فیصلے لکھے کہیں اور جاتے ہیں اور سناتا کہیں اور ہے، آج وہ بڑے خوش مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں، آج نہیں ان کی جانب سے کوئی ایسا بیان دیا گیا، آج شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب بڑا خوشی کا دن ہے، انصاف مل رہا ہے، آج وہی عدالتیں اچھی ہو گئی ہیں۔ تو ان ججز سے بھی پوچھنا چاہیے کہ جناب اگر آج آپ فیصلہ کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کا فیصلہ درست ہے، پہلا فیصلہ غلط تھا، تو پہلے جج کے خلاف کیا کارروائی ہوگی؟ ہم لوگوں کو اس پہ بھی آواز اٹھانی چاہیے کہ کوئی بھی جج، اب اسی طرح اگر دیکھیں آج جو سپریم کورٹ میں بہت بڑا کیس لگا ہوا تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا، اس میں بھی جو ججز کے ریمارکس آئے ہیں وہ یہی آئے ہیں کہ جناب اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ غلط بھی تھا تو ہم اس کو دوبارہ نہیں چھیڑ سکتے، اس کی جو اپیل ہے وہ مسترد ہو چکی ہے، اور اگر اپیل مسترد ہو گئی ہے تو صدر کل کو کچھ بھی چاہے وہ کہے گا کہ جناب سارے کیسز دوبارہ کھولو، تو ہم نہیں کھول سکتے اور مشکلات پیدا ہوں گی اگر اس کیس کو چھیڑا جائے۔ تو آپ جب فیصلے کرتے ہیں تب آپ اگر اس بنیاد پر نہ کریں، اب وہ بھٹو صاحب کا بھی کیس جو تقریباً تمام تر جو ججز ہیں اور وہ جس انٹرویو کا ذکر ہوا وہ بھی مان چکے ہیں کہ وہ ایک سیاسی قتل تھا اور وہ سپریم کورٹ کی غلطی تھی، لیکن بعد میں آپ اپنی غلطیاں سدھارنے کی طرف بھی نہیں جاتے۔ اور آخر میں اب بات کرتے ہیں سائفر کیس کے حوالے سے، تو سائفر کیس میں بھی جو آج تماشا ہوا اور جو عمران خان صاحب اور جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان تک میڈیا کو رسائی نہیں دی گئی، ایک شیشے کی دیوار لگائی گئی اور ان کی فیملی بھی یہی کہہ رہی تھی کہ جناب ہم ان کو نہ سن پا رہے ہیں نہ ان سے بات کر پا رہے ہیں، تو جو ہے وہ یہ کس طرح کی ایک اوپن کورٹ ٹرائل ہو رہا ہے، تو سراسر قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں اور عدالتیں خود مذاق اڑوا رہی ہیں قانون کا۔ تو عدالتوں کو اس چیز پر غور کرنا چاہیے، عدلیہ کو اپنے کردار پر غور کرنا چاہیے کہ کل کو ان تمام تر جو حرکتیں آج ہو رہی ہیں، جس طرح بھٹو کیس میں یہ جواب دینے سے قاصر اور ڈر رہے ہیں کہ اگر کیس دوبارہ کھلا تو عدلیہ بدنام ہوگی، تو تاریخ دوبارہ اپنے آپ کو دہرائے گی، اور یہ جو تمام تر معاملات آج بھی انصاف کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے، یہ کل کو ان کو جواب دینا پڑے گا۔ اور ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنے لاکھوں کروڑوں رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔